अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं सच डिजिटल। आज हम आपको इस व्लॉग में बताएंगे कि ईरान के पास किस कदर तगड़े किस्म के मिसाइल हैं, क्या उनके पास टेक्नोलॉजी है। ये बड़ा डिटेल का व्लॉग है नाज़रीन, आपने इसको पूरा सुनना है। अगर आप इस जंग के साथ दिलचस्पी रखते हैं और खासकर ईरान के टेक्नोलॉजी के बारे में आप जानना चाहते हैं, वसी तर रिसर्च के बाद ये व्लॉग मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। लेकिन सबसे पहले ये मनाजिर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये गजा नहीं है, ये अफगानिस्तान नहीं है, ये यमन नहीं है, ये तिल अबब है जिस पर कमाल का वार किया है ईरान के बहादुरों ने, उनके जवानों ने। उन्होंने जिस तरीके से तबाही मचाई है, इसराइलियों को भगा भगा के मारा है, चुन चुन कर जिस तरीके से वो भागे हैं, जमीन बोस जो बने उनके शेल्टर हैं वहां पर, और हत्ता कि उनका वजीर आजम डर के मारे भी उसने एक अस्पताल के नीचे बंकर में काबीना मीटिंग्स बुलाई है। इस तरह मैं जो है वो आपके सामने कुछ एविडेंस रख लेता हूं। खासकर न्यूयॉर्क टाइम ने इस पर लिखा है कि इसराइल का भरम बेधड़क से टूट गया है। इस हवाले से उसने मजीद लिखा है कि इसराइल के पास जो ताकत थी, इसराइल के पास जो भरम था, आयरन डोम सिस्टम, दिफाई निजाम, मिसाइल, एयर डिफेंस सिस्टम, ऐसा लगता है कि वो भरम बिल्कुल वस्ट हो चुका है, तबाह हो चुका है। ईरान ने उसका पर्दाफाश किया है। मैं नहीं कह रहा हूं, ये मेरा जज्बाती तज्जिया नहीं है, बल्कि ये न्यूयॉर्क टाइम लिखता है। इस वक्त अगर आप देखें, हालात ये हैं जो इस वक्त आपको मनाजिर स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं, जिसमें आपको हर तरफ मुख्तलिफ मंजिलों की तबाही नजर आ रही है। ये कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनाए गए कोई वीडियोस या तस्वीर नहीं है। ये तस्वीर, ये वीडियो जो है मैंने मुख्तलिफ इसराइली वेबसाइट्स, मुख्तलिफ चैनल से उठा के आपके सामने पेश कर रहा हूं। ये मुख्तलिफ वो वीडियोस हैं जो तस्दीक शुदा है। हर तरफ तबाही के ये मनाजिर, ये किसने खड़काया है? ईरान ने जाके 2000 किलोमीटर घुस के मारा है इसराइल, और उसके उस गरूर को जो है जमीन में, खाक में मिला दिया है। इस वक्त ये सिचुएशन है। दूसरे डोनाल्ड ट्रंप 4 दफा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं, 4 दफा ये मिनते तरलों पे आ गए हैं कि भैया सुलह होनी चाहिए। बहरहाल आगे बढ़ते हैं और आपके सामने बहुत सारी खबरें रख लेते हैं। सबसे पहले आपको बताते चलें कि ईरानी वजीर खारजा ने अमेरिका को खबरदार किया है कि वो इसराइल की मावनत से बाज रहे। ईरान ने पहले ही बताया था कि वो अमेरिका के मफादात को नुकसान पहुंचा सकते हैं। दूसरे ने बात करेंगे तो ईरान ने इसराइल पर गुज़िश्ता रात 2 हमलों की लहर में हाइपरसोनिक मिसाइलों के इस्तेमाल से तबाही मचा दी है। हीफा, इलात और तिल अबब को निशाना बनाया गया, जिसके बाद कई इसराइली शहर सायरन की आवाजों से गूंज उठे। इरना न्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक बताया गया कि ईरान ने इसराइल पर 100 मिसाइल दाग दिए, जबकि हाइपरसोनिक और बैलिस्टिक मिसाइलों के टकराने पर इसराइली शहर हीफा में जोरदार धमाकों की आवाजें सुनी गई हैं। ईरान के ताजा हमले के बाद इसराइल के मुतादिद शहरों में सायरन बजा दिए गए, जबकि सयूनी फौज ने शहरियों को हिदायत दी कि वो महफूज ठिकानों से बाहर ना निकलें। इसराइल के चैनल 13 ने इब्तिदाई रिपोर्ट्स में बताया कि ईरानी मिसाइलों ने शुमाली साहिली शहर हीफा और पड़ोसी कस्बे तामर को निशाना बनाया। टाइम्स ऑफ इसराइल ने भी तस्दीक किया है कि ईरान के मिसाइल हमलों में 10 इसराइली हलाक और 200 से ज्यादा जख्मी हो गए हैं। एक ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल हीफा के मशरिक में शुमाली शहर तामरा में एक 2 मंजिला इमारतों से टकरा गया, जिसके नतीजे में 4 अफराद हलाक और 13 जख्मी भी हुए। खबरसा इदारे रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक बैतियाम में ईरानी मिसाइल हमले के नतीजे में 10 इसराइली हलाक हो गए हैं, जबकि इसराइली मीडिया के मुताबिक 3 अफराद लापता हैं, जिनकी तलाश अभी जारी है। इसराइली चैनल 12 के मुताबिक रात भर ईरानी मिसाइल हमलों में 200 से ज्यादा अफराद, इस वक्त मेरे पास एक और खबर आई जिसके मुताबिक 300 के करीब लोग जो हैं वो जख्मी हुए हैं। कतरी नशरियाती इदारे अल जजीरा की एक रिपोर्ट में सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो की तस्दीक करते हुए कहा गया कि शुमाली इसराइल के आसमां में ईरानी क्रूज मिसाइल दिखाई दे रहे हैं। ईरानी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस्लामी इनकलाबी गार्ड्स कोर की एरोस्पेस डिवीजन ने हफ्ते के रोज शुरू होने वाली वादे सादिक 3 की ताजा तरीन लहर के दौरान कई जदीद मिसाइल सिस्टम इस्तेमाल किए। जराए अबलाग ने एक बाखबर जराए का हवाला देते हुए बताया कि ईरान ने अपने ताजा तरीन हमलों में मकबूजा फलस्तीनी इलाकों बिलखसूस हीफा और तिल अबब को निशाना बनाने के लिए अमाद कदर और खैबर शिकन मिसाइल फायर किए। अमाद बैलिस्टिक मिसाइल जो कि कदर मिसाइल का जदीद तरीन वर्जन है, इसमें बेहतर गाइडेंस
اور درست نشانے کی صلاحیت شامل ہیں، اور اس سے پہلے 2015 کے آخر میں ٹیسٹ اور فوجی سروس میں شامل اس کو کیا گیا۔ اس میں ایک نیا ڈیزائن کردہ متحرک وار ہیڈ نصب ہے، جس کے پچھلے حصے میں چھوٹے یعنی پر لگے ہوتے ہیں، جو دوبارہ فضا میں داخل ہونے کے بعد بھی میزائل کو اپنے ہدف کی جانب رہنمائی فراہم کرتے ہیں۔ ایرانی فوجی حکام کے مطابق عماد مکمل گائیڈنس اور ہدف پر کنٹرول کی صلاحیت رکھتا ہے، جو اسے ایران کا پہلا مکمل طور پر پریسیجن گائیڈڈ میزائل بتایا گیا ہے۔ یہ مایا ایندھن سے چلنے والا میزائل ہے، جس کی لمبائی 15.5 میٹر، وزن 1750 کلو گرام، مار کرنے کی صلاحیت 1700 کلو میٹر، اور اس کا دائرہ غلطی صرف 50 میٹر ہے۔ قدر میزائل جو پہلی بار 2005 میں متعارف ہوا، ایران کے شہاب 3 میزائل کا بہتر اور جدید ورژن ہے، جو 2003 سے ایرانی فوج میں خدمات انجام دے رہا ہے۔ قدر ایک 2 مرحلہ میزائل ہے، جس کا پہلا مرحلہ مایا ایندھن سے اور دوسرا مرحلہ ٹھوس ایندھن سے کام کرتا ہے۔ یہ 3 ورژنز میں دستیاب ہے۔ قدر ایس یعنی 1350 کلومیٹر، قدر ایچ 1650 کلومیٹر اور قدر ایف 1950 کلومیٹر۔ قدر میزائل کی لمبائی 15.86 سے 16.58 کلومیٹر ہے، اور اس کا قطر 1.25 میٹر یعنی اس کا وزن 15 سے 17.5 ٹن کے درمیان ہے۔ اس میزائل میں مایا ایندھن کے بڑے ٹینک لگائے گئے تاکہ انجن کو 10 سیکنڈ زیادہ جلایا جا سکے۔ وزن میں اضافے کی تلافی کے لیے میزائل کے ڈھانچے میں ہلکی ایلومینیم الائے استعمال کی گئی ہے، جس کے مدد سے تقریباً 600 کلو گرام وزن کو کم کرنا جو ہے وہ بھی شامل ہے۔ وار ہیڈ کا وزن بھی تقریباً 1000 کلو گرام سے کم کر کے 650 کلو گرام کر دیا گیا، جس کی وجہ سے میزائل کی رینج 1200 کلومیٹر سے بڑھ کر 2000 کلومیٹر تک ہو گئی ہے۔ قدر میزائل میں نئی بیبی بوتل نما وار ہیڈ شکل دی گئی ہے، جو اس کے پرواز کے دوران ایرو ڈائنامکس اور درستگی میں بہتری لاتی ہے۔ جدید گائیڈنس سسٹم کے ساتھ اس ڈیزائن کی مدد سے میزائل کی غلطی کی حد CEP 2500 میٹر سے کم ہو کر 100 سے 300 میٹر کے درمیان ہو گئی ہے۔ خیبر شکن میزائل ایک درمیانی فاصلے تک مار کرنے والا بیلسٹک میزائل ہے، جو اسٹریٹجک اہداف کو نشانہ بنانے کے لیے ڈیزائن کیا گیا اور اس نے ماضی میں مؤثر کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ اس کے 2 ورژن ہیں، خیبر شکن 1 اور خیبر شکن 2، دونوں ہی اسرائیل کی جدید فضائی دفاعی نظام جیسے ایرو 3 اور ڈیوڈ سلنگ کو چکما دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس میزائل کی رینج تقریباً 1450 کلومیٹر یعنی 900 میل ہے، اور یہ روایتی یا ممکن طور پر غیر روایتی وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے، جس کی وجہ سے یہ ایک مہلک ہتھیار بن چکا ہے۔ یہ میزائل جدید گائیڈنس ٹیکنالوجی سے لیس ہے، جس میں مینوریبل ٹیکنالوجی شامل ہے، جو دفاعی نظام سے بچ نکلنے کے لیے بنائے گئے ہیں۔ اس میں سے 2 مرحلہ وار ٹھوس ایندھن انجن نصب ہے، جو اس مایا ایندھن والے میزائلوں کی نسبت زیادہ تیزی سے لانچ کرنے کے قابل بنایا ہے ان کو۔ یہ میزائل خاص طور پر دشمن کی اہم تنصیبات اور فوجی اڈوں کو نشانہ بناتے ہیں، تاکہ دشمن کی جنگی صلاحیتوں کو گہرائی میں متاثر کیا جا سکتا ہے۔ یہ تازہ ترین میزائل اور ڈرون حملے ہفتے کی شب شروع ہوئے، جو ایران کی جانب سے جمعے کی روز شروع کیے گئے جوابی آپریشن کا تسلسل ہے۔ یہ فوجی کارروائیاں اسرائیل کی جانب سے تہران سمیت مختلف ایرانی شہروں پر دہشت گرد حملوں کے جواب میں کی جا رہی ہیں، جن میں ایران کے اعلیٰ فوجی کمانڈر، ایٹمی سائنسدان اور عام شہری، جن میں بچے بھی شامل ہیں، شہید ہوئے۔ یہ بے مثال فوجی آپریشن یا علی ابن ابو طالب کو کوڈ نام سے جو ہے اس کو جاری کیا گیا ہے، اور اس سے عید غدیر کے بابرکت موقع سے منسلک کیا گیا ہے۔ اسلامی انقلاب گارڈز کور کے شعبہ تعلقات عامہ کی جانب سے جاری کردہ ایک بیان میں تصدیق کی گئی ہے۔ ان کی ایروسپیس ڈویژن کی صہیونی حکومت کی جارحیت کے جواب میں اس تازہ مرحلے کا آغاز کیا ہے۔ کچھ میڈیا اداروں نے اس ایرانی حملے کو مقبوضہ فلسطینی علاقوں پر ایرانی افواج کی جانب سے کیا جانے والا سب سے بڑا میزائل حملہ قرار دیا ہے۔